बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 14 दिसंबर है, दिन है इतवार का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। पाकिस्तान में सर आज दोबारा अवाम ने एक सरप्राइज दिया, और ये सरप्राइज पाकिस्तान की हुकूमत और इस हुकूमत को लाने वालों के लिए था। आप रोज़ाना ये जो सुनते हैं ना कि केपी के ऊपर हम चढ़ाई करेंगे, और अवाम केपीके की अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तंग आ चुकी है और अपनी गवर्नेंस के ऊपर तवज्जो दें, ऑपरेशन पर आप हमारा साथ नहीं देते, बैड गवर्नेंस केपीके के अंदर है, इसलिए हम गवर्नर राज लगाने जा रहे हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये तमाम तस्वीरें, ये विजुअल जो इस वक्त आपके सामने चल रहे हैं, पाकिस्तान की आवाम ने अपना फैसला सुनाया है। 3 दफ़ा केपीके की आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत क्यों दी? क्योंकि वहाँ पर इमरान खान की गवर्नेंस, इमरान खान के फैसले और इमरान खान का पाकिस्तान की आवाम के साथ जो रिश्ता है वो मजबूत है, और हर गुजरते दिन के साथ ये मजबूत तर होता जा रहा है, क्योंकि खान साहब जेल में एक असूल की जंग लड़ रहे हैं। यही वो ख़तरा है जो पाकिस्तान की हुकूमत को हर वक्त लगा रहता है। इसलिए ये आपको गवर्नर राज की बात करते हुए नज़र आएंगे, हुकूमत का ख़ात्मा करने की बात आपको ये लोग करते हुए नज़र आएंगे, और फिर सूबों की तकसीम का मामला भी इसी के साथ जुड़ा हुआ है। दोस्तों, आज अवाम ने बाहर निकल कर ये जो खौफ की मारी हुई हुकूमत है, इसको मज़ीद खौफ में मुब्तला कर दिया है। लोगों का ये ख्याल था कि शायद लोग निकलेंगे नहीं, लेकिन कोहाट की अवाम ने बाहर निकल कर इमरान खान की मकबूलियत का आज दोबारा ऐलान किया। तुम जितनी मर्जी सजाएं दो, तुम जितनी मर्जी देर इमरान खान को रखो, ये रिश्ता इमरान खान के साथ टूटने वाला नहीं है। तो पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की हुकूमत बार बार सोचेगी गवर्नर राज लगाने से पहले और सुहेल अफरीदी की हुकूमत ख़त्म करने से पहले, या उसे नाहल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से करवाने से पहले। आज जो तकरीरें हुई, 3-4 बातें जी इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। पहली जो बात आज इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो हमने कल भी सवालात आपके सामने रखे थे कोहाट जलसे के हवाले से, कि अवाम सर एक्सपेक्ट कर रही है कि आप तारीख दें। सुहेल अफरीदी कहीं पर भी जाते हैं तो उनसे यही सवाल किया जाता है कि निकलोगे कब? डी चौक की कॉल दो, तैयार हैं हम, और हम दोबारा सर पे कफन बांध कर निकलेंगे। ये नौजवान है केपीके का जो सुहेल अफरीदी से ही सवाल करता है। फिर सुहेल अफरीदी साहब 10-11 मरतबा गए अडयाला के बाहर, उनकी एक सिटिंग भी है, वहाँ पे बैठे भी, धरना भी दिया, लेकिन ये सवाल और ये जो सुहेल अफरीदी से किया जा रहा है, ये बार बार होगा और उस वक्त तक होता रहेगा जब तक डी चौक के धरने का ऐलान नहीं किया जाता। आज यकीनन क़यादत के सामने भी एक बड़ी मुश्किल थी कि यार लोग हमसे पूछेंगे, हम जलसे कर रहे हैं और हमसे सवाल होगा कि तुमने डी चौक का ऐलान क्यों नहीं किया। तो आज तहरीक इंसाफ की तरफ से ये ऐलान किया गया, लेकिन ऐलान के अंदर जो ट्विस्ट था वो क्या था कि महमूद खान अचकज़ई साहब जो भी कॉल देंगे वो कॉल महमूद खान अचकज़ई साहब की तरफ से आएगी और हम उनके पीछे चलेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 1.5 बरस पहले जब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का एक प्लेटफॉर्म बनाया गया, तो इमरान खान भी यही कह रहे थे, जिसे अलीमीन गंडापुर ने हवा में उड़ा दिया, जिसे बैरिस्टर गौहर आज तक तस्लीम नहीं करते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत इसे तस्लीम नहीं करती, लेकिन वो काम जो इमरान खान ने 1.5 बरस पहले कहा था, इसे सुहेल अफरीदी ने इम्प्लीमेंट करवाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ तो आप जो कुछ कर रहे हैं, एक जमात को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन जब अलायंस बनते हैं, सियासी अलायंस, अवामी अलायंस, तो फिर इस अलायंस को तोड़ना मुश्किल हो जाता है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के इस प्लेटफॉर्म से जितनी भी जमातें हैं, चाहे वो छोटी हैं, बड़ी हैं, किसी की पार्लियामान में नुमाइंदगी है या नहीं है, लेकिन इस प्लेटफॉर्म को आपको बहुत पहले एक्टिव करना चाहिए था। सुहेल अफरीदी ने सर ये ऐलान किया है कि ऐलान होगा धरने का, डी चौक जाने का, और महमूद खान अचकज़ई इस बात का ऐलान करेंगे। जो भी कॉल महमूद खान अचकज़ई देंगे हम साथ देंगे। हकीकी आज़ादी उनसे छीनी जाएगी। अदालतों के जज हमसे मिलना भी गवारा नहीं करते, इमरान खान से मिलने जाते हैं तो उनकी बहनों पर वाटर कैनन इस्तेमाल होता है। मैं आगे बढ़ने से पहले एक आपको जुमला आपके सामने मैं रख दूं, और याद होगा आपको जब यही अफरीदी साहब अपने चैम्बर में बैठे थे तो बाकायदा प्रोटोकॉल लगा, शहबाज शरीफ का, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, सारे गए चैम्बर में मुलाकात करके आए। लेकिन ये सहूलत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या मुल्क की अपोजिशन को नहीं है कि वो जाकर किसी चीफ जस्टिस से मिले। इस मुल्क के अंदर बाहर की दुनिया सर आपके निज़ाम इंसाफ को आकर देख रही है कि किस किस्म का आप इंसाफ देते हैं, और ये सिर्फ कुछ मखसूस लोगों के लिए इन अदालतों को कायम किया गया। वाटर कैनन का इस्तेमाल होता है बहनों के ऊपर,
पाकिस्तान में इंसाफ देने वाले इंसाफ देने की बजाय सो गए हैं। मुहाफिज थे, वो कातिल बन गए। जिन्हें मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ करना था उन्होंने ही डाका डाला। अब हमारे पास हल क्या है? आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितनी देर तक आप दीवार के साथ लगाएंगे? सर एक हद होती है ना। कमज़ोर से कमज़ोर तरीन शख्स भी होगा ना, जब आप उसे बिल्कुल दीवार के साथ लगा देंगे ना, तो एक टाइम ज़रूर आएगा कि वो पलट के हमला करेगा, वो अपना रास्ता तलाश करेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी यही कुछ हुआ। आज मैं देख रहा था कि मौलवी महमूद, इमरान इस्माइल, आज सारे निकल आए हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बचाने के लिए, क्योंकि इन्हें भी तो सर लॉन्च कर दिया गया ना कि कराची में अगर तुम्हारी सियासत को हम जिंदा करवा सकते हैं तो हमारे लिए तुम्हें कुछ कहना पड़ेगा। और इमरान इस्माइल को आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में एक रूम दिया जाएगा और ऐन मुमकिन है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस जमात को, इस बल्ले को किसी और के हवाले कर दे और फिर ऐसे लोगों को वहां से लॉन्च कर दिया जाए जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी का नाम दे दिया जाए। तो इस तरफ भी आते हैं कि मौलवी महमूद ने और बाकी लोगों ने क्या कहा और क्या गेम तैयार की जा रही है। हमारे मुहाफिज हमारे कातिल बने। जिन्होंने इंसाफ देना था वो हमें इंसाफ नहीं दे रहे। जिन्होंने मैंडेट की हिफाजत करनी थी वो खुद ही मैंडेट को चोरी कर रहे हैं। मुझे मशवरे देने से पहले अपने सूबे का हाल देखें। कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि एक स्टेटमेंट जारी की गई पंजाब हुकूमत की तरफ से गवर्नर्स के हवाले से, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को लेकर, और फिर मुसलसल अटैक सोहेल अफरीदी की ज़ात पर भी किया जा रहा था। अब पाकिस्तान में इसका जवाब सोहेल अफरीदी ने क्या दिया कि पंजाब पुलिस पाकिस्तान का सबसे करप्ट तरीन इदारा बन गया। ये हम नहीं कह रहे, ना सोहेल अफरीदी कह रहा है, ये रिपोर्ट कह रही हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से जो रिपोर्ट्स आई, उन्होंने जो रिपोर्ट्स दी हैं उसमें पंजाब पुलिस कहाँ पे स्टैंड करती है, केपी पुलिस, सिंध पुलिस, इन्होंने तो सिंध पुलिस को भी पीछे छोड़ दिया सर। 5300 अरब की करप्शन उनकी पकड़ी गई। इमरान खान का राज ही चलेगा, अवामी राज इमरान खान का राज है। परसों से मैं सुन रहा था कि का को की लिखने वाली जाली वज़ीर मुझे मशवरे दे रही है कि ये का की के वाले अब हमें मशवरे देंगे। महकमा तालीम में 1600 भर्तियां की। पूरे पाकिस्तान के मीडिया को चैलेंज है कि आए एक भी भर्ती मेरिट के बगैर दिखा दें, मैं इस्तीफा दे दूंगा। देखें पाकिस्तान में सबसे बड़ा अलमिया पता क्या है? सोहेल अफरीदी को तो आप बार बार टारगेट करते हैं, ठीक है, आपकी ड्यूटी किसी ने लगा दी कि यार इनको ज़रा तुन के रखो, ये बयानात देंगे तो हमारी हुकूमत भी ख़तरे में आएगी, जब हमारी हुकूमत ख़तरे में आ गई तो फिर आपका इक़्तिदार भी ख़तरे में आएगा, लिहाजा हमने मिलकर खेलना है। पाकिस्तान में सर 5300 अरब की करप्शन हुई, किसी ने इस पर बात नहीं की। आपने पास्को को खत्म कर दिया, किसी ने ये नहीं बात की कि जो लूट रहे थे, जो करप्शन कर रहे थे, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी। डॉक्टर आसिम 11 साल के बाद उसे आप कहते हैं कि केस को बंद कर दो और कुछ नहीं होता, जो पैसे का ज़िया हुआ इसका जवाब कौन देगा? लेकिन ये पाकिस्तान में सर इसी तरह अपनी स्लेट को साफ किया जाता है, नई अलायंस बनाकर, नए इत्तेहाद बनाकर, गठजोड़ बनाकर, और पिछलों को आप कहते हैं कि वो गद्दार थे और गद्दारी के सर्टिफिकेट जो हैं वो इस तरह से तकसीम किए जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत कोई कार्रवाई नहीं करती सर। अपने बच्चों के खिलाफ, अपने खानदान के राज दुलारों के खिलाफ, शहजादे शहजादियों के खिलाफ कौन कार्रवाई करेगा? कोई नहीं करेगा। अपने इत्तेहादियों के खिलाफ भी कार्रवाई नहीं होगी। मुल्क में हमें बताया गया कि IPPs कुछ ऐसे थे जहां से बिजली नहीं बन रही थी लेकिन पैसा जो है उनको दिया जा रहा था, तो हमने वो मुआहदे खत्म कर दिए। लेकिन ये कोई पूछता कि वो पैसा कब पाकिस्तान के कौमी खजाने में वापस आएगा। लेकिन आपको सोहेल अफरीदी इसलिए नजर आता है, इससे पहले तो सोहेल अफरीदी आपको नजर नहीं आ रहा था। एक MPA था, इमरान खान के हक में बात करता था, असम्बली के फ्लोर पर तकरीरें करता था। उस वक्त तो किसी ने नहीं कहा कि इसके ताल्लुक दहशतगर्दों के साथ हैं, ये नारकोटिक्स के अंदर मुलविस है, कभी किसी ने ऐसी बात नहीं की। लेकिन जिस तरह ही इमरान खान ने उसे ड्राइविंग सीट पर बैठा दिया, आपको तमाम बातें जो है वो याद आ गई। आज KPK के हवाले से कुछ बातें जो कंट्रोवर्सीज क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, इसका जवाब भी कुछ खबरें मैं देख रहा था और उसमें बदउनवानियों का जिक्र किया गया। मेरिट के खिलाफ भर्तियों की बात हो रही है नेशनल TV के ऊपर, इसका जवाब भी सोहेल अफरीदी ने दिया। वो ये कहते हैं कि 983 जेल वार्डन्स, 3100 लेक्चर, 1600 पुलिस एहलकार, 640 CTD पुलिस एहलकार भर्ती करने जा रहे हैं। तमाम टेस्ट का डेटा आपके पास मौजूद होगा और अगर कोई सिफारिश किसी ने की तो उसको कबूल नहीं किया जाएगा और कोई साबित कर दे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, ये बात उन्होंने कही है। अच्छा, जुनैद अकबर साहब, जो सोहेल अफरीदी ने बातें की, जुनैद अकबर साहब ने भी डी चौक के जब नारे लग रहे थे तो उन्होंने भी आकर यही बात की कि हम यहाँ बार बार सुनते हैं कि डी चौक। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इमरान खान ने महमूद खान अचकजई को फैसला साजी का इख्तियार दिया। अगर कॉल दी गई तो डी चौक हो या डाला, तहरीक इंसाफ, खैबर पख्तूनख्वा और सूबाई हुकूमत मुकम्मल तौर पर तैयार है। देखें, यही वो मसला है कि महमूद खान अचकजई चले, जो लायमल इमरान खान का था, आप उसके ऊपर अमल कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है।
لیکن باقی صوبوں سے پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت موجود تھی، ایک ایسا پیغام جو سارے صوبوں کی نمائندگی کرتا ہو، تمام قیادت اکٹھی بیٹھ کر اعلان کرے تو سر اس کا فائدہ ہوگا۔ صرف خیبر پختونخوا سے قافلے نکلیں اور آپ کہیں کہ ہم انقلاب لائیں گے، اگر انہوں نے جو روڈز ہیں بند کر دیے اور پھر قتل و غارت شروع ہو گیا اور پھر گورنر راج کا ایک راستہ ہموار کیا، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا آپشنز ہوں گے جب تک پورے ملک سے قافلے نہیں نکلیں گے۔ جیسی مرضی فسطائیت ہو، بربریت ہو، پورے ملک سے لوگوں کو نکل کر اگر آپ نے انقلاب لانا ہے آپ کو جانا پڑے گا، ادروائز 26 نومبر سر ہوگا اسی طرح جس طرح پہلے ہوا، لوگ بھاگ گئے، گولیاں چلی، کوئی بھی سر گولیوں کا کھڑا نہیں ہو سکتا۔ اور کیوں خون ریزی کی طرف بڑھا جائے؟ پاکستان میں سر اس وقت اقتدار کی جنگ ہے، پاور پولیٹکس ہے، اور حکومت اس دفعہ کسی بھی حد تک جائے گی، یاد رکھیے گا، کیونکہ انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے نا۔ جنہوں نے 2/3 اکثریت دلوائی اور جو پارلیمان سے ترامیم جن لوگوں کی مرضی سے ہوئی، وہ بھی تو پھر کہیں گے نا کہ ٹھیک ہے قانون کو استعمال کرو، طاقت کا استعمال کرو، ہم تمہارے پیچھے ہیں اور تم ہمارے ساتھ رہنا۔ تو یہ عہد و پیما ہو چکے ہیں، اور 26 نومبر ایک بڑا سانحہ ہوا اس ملک کے اندر، ویسا کچھ دوبارہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسری چیز، شفیع جان یہ کہتے ہیں کہ اس پریس کانفرنس کرنے والے کو میں کہتا ہوں کہ آپ کی پریس کانفرنس کی ایسی تیسی کوہارٹ نے آپ کی پریس کانفرنس پر اندھا پھیر دیا۔ شفیع جان سر فرنٹ فٹ پہ آ کر کھیل رہے ہیں، اور جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں بہت زیادہ سخت ہیں، یعنی جو پیور ہارڈ لائنرز کیسے ہوتے ہیں وہ شفیع جان جیسے ہوتے ہیں، جنید اکبر جیسے ہوتے ہیں، سہیل افریدی جیسے ہوتے ہیں، تو اپنی اپنی ڈومین میں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ باقاعدہ پیغام جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے جی، یہ بڑی انٹرسٹنگ پریس کانفرنس تھی۔ مولوی محمود صاحب اور پھر عمران اسماعیل صاحب، انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس ملک کا حصہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ملک نہیں چلے گا، تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کے معاملے میں زیادہ آگے نہ جائے، فوج ہمارے سر کا تاج ہے، کوئی پاکستانی اپنی فوج کے خلاف بات برداشت نہیں کرے گا۔ دیکھیں جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سر ان کو تو نیشنل جو پریس کلب ہے وہاں پر ان سے کوئی جا کر یہ پوچھتا، زیادہ دور نہیں ہے آپ سے، کہ یار ہم تو سیاست میں ہمارا کوئی کردار نہیں، تم کیوں ہمیں گھسیٹ رہے ہو؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جب کوئی کہتا ہے نا بیٹھ کر کے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ملک نہیں چلے گا اور وہ ایک حقیقت ہے، تو پھر یہ ان لوگوں کا سوال کرنا بنتا ہے کہ تم ہمیں کیوں اس سیاست کے اندر گھسیٹ رہے ہو؟ کیونکہ یہ لوگوں کو پریس کانفرنسز آج تک تاریخ میں جتنی بھی ہوئی نا، کروانے والے سر وہی طاقتیں تھی جو ماضی میں تحریک انصاف کے لوگوں سے پریس کانفرنسز کرواتی رہی، اور آج بھی یہ پریس کانفرنسز جو ہیں وہ دوبارہ سے کروائی جا رہی ہیں۔ تو مولوی محمود صاحب اپنی جو بچی کچی سیاست ہے یا جو بھی ان کا مقام ہے اس سیاست کے اندر، اس کو بچانے کے لیے، اس کو ریوائیو کرنے کے لیے عمران اسماعیل کے ساتھ وہ آگئے ہیں۔ عین ممکن ہے کہ عمران اسماعیل کو کراچی کی کسی سیٹ کے اوپر آنے والے دنوں میں کوئی رول مل جائے، یا ان کو جتوا دیا جائے، یا کوئی الیکشن آئے تو اس میں ان کو کوئی مقام دے دیا جائے۔ تو یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے وہ مہرے ہیں جو انہیں دھوکہ نہیں دیں گے۔ عمران خان کو تو دھوکہ دے رہے تھے اور مسلسل دھوکہ دے رہے تھے۔ اور دوستو میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ نا آمنے سامنے ہے اس وقت، اور نون لیگ پورا زور لگا رہی ہے کہ کسی طرح جنرل باجوہ کا احتساب ہونا چاہیے۔ سر پوچھیں یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک جونیئر افسر اپنے سینئر افسر کی مرضی کے بغیر، اور بھی ڈی جی آئی ایس آئی ہو، وہ ملک کے اندر جو کچھ کرواتا پھر رہا تھا اس میں آرمی چیف کو پتہ نہ ہو۔ آج ایک خبر انصار عباسی صاحب کی کہ کچھ ایسا نہیں ملا جنرل باجوہ کے خلاف، وہ خبر کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر ہم حکومت آج ہی کی تاریخ میں جب یہ خبر باقاعدہ طور پر پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر اور پھر اس کے اوپر جو تجزیے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں، خبر کے مطابق جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے خلاف کوئی کیس نہیں، ججز، بیوروکریٹس اور سیاستدانوں کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ یعنی اس ملک کے اندر سیاستدان کو بھی آپ پکڑیں گے، بیوروکریٹ کو بھی آپ پکڑیں گے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں ججز کو بھی پکڑا جائے گا، لیکن کسی آرمی جنرل کو، آرمی چیف کو نہیں پکڑا جائے گا۔ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی لکھا اپنی اس خبر کے اندر کہ بعض سیاسی اور میڈیا حلقوں میں سابق آرمی چیف ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے خلاف قانونی کارروائیوں کے امکان پر کیا سرائیاں شروع ہو گئے۔ بھائی آپ کے ٹیلی ویژن چینل پہ بھی تو ہو رہا ہے نا، وہاں پہ سارا دن بیٹھ کر یہ جو رپورٹس ہیں دی جاتی ہیں، حامد میر، شہزاد اقبال اور باقی جتنے بھی لوگ ہیں، ان لوگوں نے خبریں دی ہیں، کیا سرائیاں دی ہیں؟ تو پوچھیں، ریپریمانڈ کریں ان تمام لوگوں کو کہ تم یہ کیا سرائیاں کیوں کر رہے ہو؟ کیوں جنرل باجوہ کو جو ہے بدنام کرتے ہو؟ وہ تو بڑا شریف انسان تھا، اس نے کبھی بھی پاکستان کی جو سیاست ہے اس کے اوپر حملہ نہیں کیا، مداخلت نہیں کی، بلکہ وہ تو کہنے والوں میں سے تھا کہ ہم 78 برس پہلے
70 برس سے پاکستان کی سیاست کے اندر مداخلت کرتے آئے، لیکن آج یہ کام رک گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے ایکسٹینشن کے لیے 2 دفعہ ٹیمیں لندن بھیجی، عمران خان کو بلیک میل ہم کرتے رہے، جنرل باجوہ صاحب جو ہیں ان کے سسر کا کیا کردار تھا، اور پھر عمران خان عارف الوی کے ساتھ مل کر ان کے پاس بیٹھ کر ان کو کیا پیغام دیتے رہے۔ یہ الگ بات ہے، یہ تو سیاست نہیں ہوتی نا، یہ تو صرف کرسی کی بات تھی۔ تو انہوں نے قوم کو نا بیوقوف سمجھا ہوا ہے۔ پھر دوسری بات، تاہم باخبر ذرائع ان دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ جنرل باجوہ کے خلاف نہ کوئی تحقیقات ہو رہی ہیں اور نہ ہی کوئی کارروائی زیر عمل ہے۔ بعض حلقوں میں پھیلائی جانے والی یہ چہمگوئیاں بے بنیاد ہیں۔ ان کے مطابق فوجی احتساب کا وہ عمل جس کے نتیجے میں جنرل باجوہ کو سزا ہوئی مکمل طور پر شواہد کی بنیاد پر تھا، صرف ان کے انفرادی اقدامات تک محدود رہا، جبکہ اس کیس میں سابق آرمی چیف کو جوڑنے والا کوئی مواد موجود نہیں ہے۔ اچھا، اس میں نا سب سے اہم نقطہ پہلے دن سے آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں کہ جو سزائیں دی گئی وہ سیاست میں مداخلت کس بنیاد کے اوپر، کون سے ایسے واقعات ہیں جب انہوں نے واقعی سیاست میں مداخلت کی۔ وہ پاکستان میں نواز شریف کو باہر بھیجنے میں ملوث تھے، یہ مداخلت کا آپ ذکر کر رہے ہیں۔ وہ عمران خان سے مسلسل رابطے میں تھے، اس کا آپ ذکر کر رہے ہیں۔ 9 مئی انہوں نے کروایا، اس کا آپ نے حوالہ دیا۔ وہ کیا ایسی باتیں تھیں، یعنی ڈیٹیلڈ فیصلہ آپ کو نہیں ملا جس کی بنیاد پر یہ طے کیا جائے کہ وہ کون سے ایسی نکات ہیں جس کو آپ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ سیاست میں مداخلت ہوئی ہے۔ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کو سر ایک طرح سے بیوقوف بنایا گیا ہے، اور نواز شریف صاحب کا نہ بولنا، ان کو یہ یقین ہے کہ وہ بیوقوف ان کو بنا دیا گیا اور وہ اس لیے خاموش ہیں، اور احتساب کا نعرہ تو انہوں نے لگایا، لیکن جنرل فیض کو سزا جب دی گئی تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ووٹ کو آج عزت جو ہے وہ دے دی گئی، اور جن لوگوں نے ہمارا مینڈیٹ ہم سے چوری کروایا بقول ان کے جو دعویٰ ہے، اور آج دیکھو ہم سرخرو ہوئے، انہوں نے ایسی بات نہیں کی۔ نون لیگ پورا سر زور لگا رہی ہے، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جو سزا دی ہے، ان کو اب اس کے اوپر عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، فیوچر میں ریورس ہو جائیں گی، کیا حالات بنتے ہیں یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ لیکن جنرل باجوہ کو فی الحال سزا جو ہے وہ نہیں دی جا رہی اس خبر کے مطابق۔ لیکن دوسری طرف ایک پوری سیریز ہے، نون لیگ کتنا زور لگا رہی ہے۔ ابھی آج ہی کی تاریخ میں رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا جس میں یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی افسر آرمی چیف کی مرضی کے بغیر جھوٹا مقدمہ بنائے۔ وہ یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا تھا اس میں جنرل باجوہ کا ہاتھ تھا، ان کے کہنے پر ہو رہا تھا۔ اب ہوا یہ جی کہ جنرل باجوہ کے جانے کے بعد جنرل باجوہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے کام کر رہے تھے، اور جنرل فیض حمید کا یہ خیال تھا کہ شاید اگر یہ بھائی کرسی سے ہٹ جائے تو میرا نمبر جو ہے لگ سکتا ہے، اور کیوں نہ میں اس سچویشن کو کنٹرول کروں، اور وہ دونوں طرف کھیل رہا تھا۔ عمران خان کے ساتھ بھی کوشش ہوتی تھی بھائی صاحب کی کہ وہ جا کر انہیں منائیں، اور پھر دوسری طرف نون لیگ کے ساتھ بھی ان کا یارانہ تھا۔ دوستو، ایک ٹائم ایسا بھی آیا، اور یہ میں نے خبر اس پلیٹ فارم پہ دی ہے اور بعض لوگوں نے بڑی خوشی کا اظہار بھی کیا، اور وہ کیا تھی؟ آج تو پاکستان تحریک انصاف اپنے آپ کو دور کر رہی ہے نا کہ ہمارا یہ فوج کے اندرونی معاملہ ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ماضی میں جنرل فیض حمید، آپ اٹھا کر دیکھ لیں ہماری اس ٹائم لائن کو جا کر، آپ کو وہ ویڈیو ضرور ملے گی جس میں ان کی خواہش تھی کہ شاید وہ ملک کے صدر بھی بن سکتے ہیں۔ جب ریٹائرمنٹ کے بعد کی میں آپ کو سچویشن بتا رہا ہوں، ریٹائرمنٹ کے بعد ان کی خواہش تھی کہ شاید وہ صدر پاکستان بن جائے۔ تو یہ کام ہوا ہے اس ملک کے اندر، اور ریکارڈ کو کبھی بھی مسخ نہیں کرنا چاہیے، تاریخ کو کبھی مسخ نہیں کرنا چاہیے، چونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ حقائق آٹومیٹکلی خود سامنے آ جاتے ہیں۔ اب جو نون لیگ کر رہی ہے کہ جنرل باجوہ کو سزا دو اور فیض حمید کو سزا دو، سر انہوں نے خود پھنس جانا ہے۔ جنرل فیض جب اسے موقع ملا اور وہ بولے گا، اور وہ دن ضرور آئے گا جب وہ بولے گا، وہ بتائے گا کہ کس کو کس طرح فائدہ پہنچایا گیا۔ ہاؤس آف شریف کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو اس ملک سے روانہ کرنے میں جنرل فیض کا ہاتھ تھا۔ اگر آرمی چیف کہے کہ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانا ہے اور ہم نے نواز شریف کو پاکستان سے باہر بھیجنا ہے، تو جنرل فیض کی کیا ضرورت تھی کہ وہ انکار کرتے؟ نہیں کر سکتے نا۔ تو یہ جو رانا ثناء اللہ بات کر رہے ہیں 100% درست ہے کہ فیض حمید اور جنرل باجوہ معاملات چلا رہے تھے، اور پھر انہوں نے ایک اور جملہ بھی کہا، یہ کیسے ممکن ہے کہ فوج کا سربراہ جو ہے وہ کوئی بات کہے اور ان کا جونیئر جو ہے اسے تسلیم نہ کرے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی افسر آرمی چیف کی مرضی کے بغیر جھوٹا مقدمہ بنائے ہو، کیونکہ رانا صاحب کو یہ دکھ یہ تھا کہ ان کے اوپر ایک مقدمہ بنایا گیا اور شہری افریدی صاحب جو ہیں وہ اس میں رگڑے گئے، اور وہ لوگ جو کہتے تھے کہ منشیات نکلی کہاں ہے۔ ایک بریفنگ کے دوران جنرل فیض اور جنرل باجوہ اور جنرل فیض سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یار یہ بہت موٹا ہو گیا، اس کو ذرا پتلا تو کرو۔ وہ کہتے کہ ذرا انہوں اندر تے رکھو نا، یہ بہت باتیں کر رہا ہے، بیکاز ان کا آپس میں ایک کنفرنٹیشن بھی ہوئی تھی جس کا انہوں نے اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ذکر کیا، اور جنرل باجوہ سے وہ سوال کر رہے تھے کہ آپ نے میرے خلاف جو ہے وہ ایک جھوٹا مقدمہ بنایا۔ وہ کہتے رہے کہ میں نے نہیں بنوایا،
बाजवा ने मुझे कहा कि राना बहुत मोटे हो गए हो, जेल में रहकर बहुत मोटे हो गए, इस तरह की उन्होंने जो है वो कोई बात की थी। तो दोस्तों ये पाकिस्तान की सियासत है, ये पाकिस्तान के सियासतदान हैं जो अपनी सियासत, अपनी कुर्सी के लिए इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। आप, मैं, हमारे बच्चे कहीं नहीं हैं। कानून बनता है इन लोगों के लिए, तरमीम होती है इन लोगों के लिए, और गुड गवर्नेंस इनकी ठीक नहीं है। झूठे बयानी, झूठी हुकूमत, झूठी सरकार, ये सब कुछ जो है पाकिस्तान में कायम कर दी गई है। इसका हल भी आप लोगों के पास है। मैं आपको ना कुछ माजी के बयानात याद करवा देता हूँ। ये बयानात क्या थे और नून लीग माजी में जनरल बाजवा के बारे में क्या कहती रही। जनरल बाजवा के बारे में ख्वाजा आसिफ साहब ये कहते थे कि मुस्लिम लीग नून ने सुसर की हदायत यानी जनरल अमजद के कहने पर बाजवा को आर्मी चीफ मुकर्रर किया। बाद में जब बाजवा से इख्तलाफात हुए तो रोना पीटना शुरू कर दिया, जबकि जनरल फैज़ भी जनरल अमजद का खास आदमी था जिसके साथ बाद में नून लीग ने डीलिंग की। तो ये जवाब दें ना, सियासत में मुदाखलत आप लोग करते रहे। आज जब हमें मौलवी महमूद ये कहता है कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है, जब ख्वाजा आसिफ साहब ये हमें कहते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त हाइब्रिड निज़ाम जो है वो ज़रूरी है और काश ये 70 साल 78 साल पहले आ जाता तो शायद आज हालात हमारे बेहतर होते। तो सर ये मुदाखलत नहीं तो और क्या है? यानी आप पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि आप आएँ और हमारे मामला में मुदाखलत करें। बाकी लोगों पर इल्ज़ाम है कि सियासत में मुदाखलत कर रहे थे, लेकिन आज इसको आपने एक आईनी कवर दे दिया। फिर एक और नुक्ता, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि हमारे और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान 2019 में राब्ते थे। जब जनरल बाजवा की एक्सटेंशन का मौका आया तो उन्होंने हमसे राब्ता किया, हमने उनकी एक्सटेंशन के लिए वोट देने का फैसला किया। लंदन में एक मीटिंग के अंदर मुझे इस्टेब्लिशमेंट की हमायत का टास्क सौंपा गया। नवाज शरीफ साहब इतने बच्चे तो नहीं थे कि वो एक बंदे को एक्सटेंशन देते हैं और बदले में उन्होंने कुछ ना लिया हो। ये कोई इस मुल्क के अंदर एक आप गैर कानूनी काम, गैर आइनी काम करें, अपने बयानिए से हट कर चले। आइन को और कानून को तो छोड़े ना सर। आपका जो बयानिया था आपने उससे हट कर एक काम किया, किस लिए? ताकि आपको फायदा पहुंचे, आपकी पाकिस्तान में वापसी के कोई रास्ते हमवार हो सकें। जैसा आज कल आपको शौक चढ़ता है, थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप आते हैं, 15 दिन के बाद, 4 दिन के बाद आकर लोगों से खिताब करते हैं और कहते हैं कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ आपका एहतसाब है। लेकिन जब एहतसाब की बारी आती है तो एक को सज़ा मिलती है, दूसरे को नहीं मिलती, और फिर खामोशी, मुकम्मल खामोशी। तो ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है जो अपना एक प्रेशर बनाने की कोशिश कर रही है एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने सर खबर दे दी है कि वो किसी सूरत भी ये मुकदमा जो है वो नहीं चलाएगी और ना ही कोई ऐसे सबूत मौजूद हैं। आज आपको दोस्तों एक खबर मैं ये भी दूँ, अफसोसनाक खबर ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के साहिल पर फायरिंग से हमलावर समेत 12 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी होने की इतलात हैं। मकामी पुलिस के मुताबिक मुतादिद अफराद को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों में 2 पुलिस एहलकार भी शामिल हैं और 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। फायरिंग का वाक़या यहूदियों के त्यौहार की तकरीब के दौरान पेश आया। पुलिस ने मकामी आबादी को जिस बीच की ये बात की जा रही है दूर रहने की हिदायत की है। जवाबी कार्रवाई में एक हमलावर मारा गया और एक को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। और न्यू साउथ वेल्स पुलिस ने हमले को दहशतगर्दी करार दे दिया है, जबकि ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म ने वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। कुछ लोगों की तस्वीरें आ रही हैं, मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से ये आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ। कुछ लोगों के नाम हैं, आई डोंट वांट टू रिपीट देम, लेकिन जब तक ये कंफर्म नहीं होता कि ये दोनों लोग कौन थे, इनका ताल्लुक कहाँ से है और ये ऑस्ट्रेलिया में क्या कर रहे थे, ये बॉर्न है वहाँ के, मेरा ख्याल है कि ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए, क्योंकि भारत ने तो सर इसका सारा जो रुख है वो पाकिस्तान की तरफ अनफॉर्चुनेटली मोड़ दिया है। और ये लड़के कौन थे, इन्होंने क्यों ऐसा किया और वो क्या अचीव करना चाह रहे थे, इस पर हम तफसील से एक वीडियो बना रहे हैं। तो इंशाल्लाह वो मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।